मैं हूं गौहर वानी और आप देख रहे हैं कश्मीर ऑप्टिमिस्ट। 2008 की बात है जब एक कंस्ट्रक्शन इंजीनियर अपना जॉब छोड़ के पॉलिटिक्स ज्वाइन करता है और महज 17 दिन की कैंपेनिंग के बाद अपनी सीट यानी 2 पीडीपी और एनसी के कद्दावर लीडरों को 210 वोट से हरा देता है। तब से इसका नाम फायर ब्रांड लीडर या मानो इंजीनियर रशीद की मैं बात कर रहा हूं, जो कि नज़रबंद हैं तिहाड़ जेल में, लेकिन मीडिया की नज़र से काफ़ी ओझल हैं। आज हमने चाहा कि हम इंजीनियर रशीद के आबाई गांव जाकर उनकी फैमिली या वहां जो उनके साथी हैं, उनकी अवामी इत्तेहाद पार्टी के जो सीनियर लीडर हैं, उनसे बात करेंगे। आखिर गुपकार डिक्लेरेशन भी हुई, आखिर सियासी सरगर्मियाँ कश्मीर में हुई, लेकिन ये इंजीनियर रशीद क्यों नज़रबंद है। हम इस वक्त बात करेंगे एक सीनियर लीडर AIP के सीनियर लीडर और BDC चेयरमैन लंगेट शौकत अहमद पंडित साहब से, और शौकत साहब से जानना चाहेंगे कि क्या कुछ चल रहा है इस वक्त पार्टी में। शौकत साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। वेलकम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। शौकत साहब, अगर गुपकार डिक्लेरेशन चल रही है या बाकी सियासी सरगर्मियों की बात करें कश्मीर में, तो अरूज पर है, इंजीनियर रशीद नज़रबंद है, क्यों? इंजीनियर रशीद जो है वो सच बोल रहे थे, उनसे सच छुपाया नहीं जाता, उनसे झूठ कहा नहीं जाता। वो हक़ की बात कर रहा था, हमेशा मज़लूम की बात कर रहा था, इसीलिए उसी चीज़ की सज़ा उसको दी गई। वो गरीबों की मदद कर रहा था, वो कश्मीर की बात कर रहा था, वो किसी का एजेंट नहीं था, किसी का कठपुतली नहीं था, किसी के इशारों पर नहीं चलता था। वो गरीबों का लीडर था, वो मजलूमों का लीडर था, वो हक बोल रहा था, इसीलिए उसको बंद रखा गया। गुपकार डिक्लेरेशन एक सियासी पार्टी, मतलब सारे मिल के इस वक्त एक आवाज़ बन चुके हैं, बोल रहे हैं कि हमें कश्मीर की आवाज़ बनना है, लेकिन हमने उनका स्टेटमेंट इंजीनियर रशीद के बारे में नहीं देखा। क्या आप गुपकार डिक्लेरेशन को एक्सेप्ट कर रहे हैं? गुपकार डिक्लेरेशन में जितने भी लीडर आए हैं, आप देख लीजिए, 70 साल में उनको इक़्तिदार मिला, कभी PDP कभी NC। जब वो इक़्तिदार में थे तो उस टाइम उनको कश्मीर और कश्मीरियों की फ़िक्र नहीं थी, वो सिर्फ अपने इक़्तिदार के लिए लड़ रहे थे। आज जब उनको भी लगा सही क्या है, गलत क्या है, हमें क्या करना है, लेकिन वो कहते हैं ना, वो एक शेर है, जब वक्त क़याम आया नादान सजदे में गिर गया। जब क़याम का वक्त था तो उन्होंने सजदा कर लिया। जब उनको बात करनी थी, जब इंजीनियर रशीद साहब ने उनको कहा कि आप एक हो जाओ, BJP के अज़ाइम को रोकने के लिए यहाँ पर वाहिद एक ही रास्ता है, NC और PDP आपस में एक कोalition सरकार बनाए। उस टाइम PDP ने नहीं माना, NC ने भी नहीं माना, लिहाजा आज वो एक हो गए। लेकिन जब पानी सर से ऊपर हो चुका था, अगर वो आज ज़िंदगी में कभी अच्छा काम कर रहे हैं, वो आज कर रहे हैं, लेकिन लोगों को उन पर भरोसा नहीं है गुपकार डिक्लेरेशन पर, क्योंकि जब 7 जून को हम अपना फ्लैग डे मना रहे थे तो उस टाइम हमारी पार्टी अवामी इत्तेहाद पार्टी उनसे परमिशन मांगने के लिए जाती थी। जब उनके पास इक़्तिदार था, कभी NC कभी PDP, तो वही लोग हमें परमिशन नहीं देते थे और वही लोग हमें उस वक़्त पुलिस थानों में बंद रखते थे 7 जून को, फिर हम मनाते थे। गुपकार डिक्लेरेशन कहते हैं कि हम कश्मीर की बात करें तो इंजीनियर रशीद का स्टेटमेंट नहीं देते हैं। क्या इंजीनियर रशीद कश्मीर के नहीं हैं? यही डबल स्टैंडर्ड उनका है, यही दोहरा मयार उनका है। आप देख लीजिए, पहले उनका आज जो हमारे लंगेट मावर से उनका एक कलमाबाद ब्लॉक से एक कैंडिडेट उठा है, उसने कल कहा कि इंजीनियर रशीद साहब के वर्करों ने कोई प्रोटेस्ट नहीं किया है। हमारे ऊपर कितनी कदगनें लगाई गई है, हमारे ऊपर कितना प्रेशर था। जब फारूक अब्दुल्ला बंद था तो NC वालों ने कोई प्रोटेस्ट किया? जब सजाद साहब बंद थे तो PC वालों ने कोई प्रोटेस्ट किया? नहीं। अगर उनको कहना ही है तो मैं उनसे गुपकार डिक्लेरेशन वालों से कहना चाहता हूं, जो उसके जो लीडर बैठे हैं गुपकार में, क्या उन्होंने कभी लब हिलाए हैं? इंजीनियर रशीद जिसने 1,25,000 वोट हासिल किए पार्लियामेंट इलेक्शन में, और अकेला उसने कैंपेन चलाई, अकेला चल रहा था। तो इस वक्त जो है DDC के इलेक्शंस अरूज पर हैं, AIP का क्या स्टैंड रहेगा? क्या आप इलेक्शन फ्रेम में क्या आप इलेक्शन लड़ोगे? इलेक्शन लड़ रहे हैं हम, हमारे कैंडिडेट खड़ा हो रहे हैं, हमारे साथ जुड़ रहे हैं लोगों को भी पता है कि अगर कोई बात करने वाला है कश्मीर और कश्मीरियों की, वो यही अवामी इत्तेहाद पार्टी के लीडर है। लोग जुड़ रहे हैं हमारे साथ। बाकी हमारी पार्टी जो है, हमारे पास कोई ज़्यादा इतने वसाइल नहीं है कि हम हर जगह पहुंच जाए। हम सोशल मीडिया के थ्रू आप लोगों की वसादत से हम लोगों तक बात पहुंचाना चाहते हैं कि आप देख लीजिए हक़ का साथ कौन दे रहा था, कहीं पर अगर ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही थी आवाज़ कौन उठाता था,
کہیں پر اگر کوئی بھی پریشانی کسی کو بھی ہوتی تھی تو وہ صرف انجینئر رشید صاحب کو ڈھونڈتے کتنے تھے۔ کینڈیڈیٹس آپ کے اس وقت الیکشن لڑ رہے ہیں AIP کی ٹکٹ پہ؟ بہت کینڈیڈیٹ ہمارے لڑ رہے ہیں، ہم 2 دن میں پریس کانفرنس کریں گے سری نگر میں، اس میں ہم اپنے جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کے نام بھی ہم نشر کریں گے۔ لیکن اگر گپکار کی بات کریں تو انہوں نے اپنے کینڈیڈیٹس الگ سے ان کو مینڈیٹ دیے ہیں، کیا آپ ان کے اپوزٹ الیکشن لڑیں گے؟ ہم ان کے اپوزٹ بھی الیکشن لڑ رہے ہیں۔ ہم نے کہا کہ لوگ ہمیں مجبور کر رہے ہیں، لوگوں نے ہمیں کہا کہ آپ الیکشن لڑیے، کیونکہ ہم جمہوری طریقے سے ہر ایک جو بھی مسئلہ ہے ہم چاہتے ہیں کہ وہ ڈیموکریٹکلی حل ہو، اور ہم وائلنس کے خلاف ہے۔ ہم چاہتے ہیں آپ کو سرکار یا آپ کو مطلب کیا وہاں سے کیا رپورٹس آ رہے ہیں انجینئر رشید کیوں بند ہے، کیوں نہیں چھوڑا جا رہا ہے؟ وہی بات ہے، ان کو کلین چٹ ملی تھی پہلے 5 اگست سے پہلے، ان کو جب پہلے بلایا تھا NIA نے دلی، تو ان کو کلین چٹ اس ٹائم ملی تھی، وہ کلیئر ہو چکے تھے، جو ان پر الزامات تھے وہ بری ہو گئے ان الزامات سے۔ تو اس کے بعد 5 اگست سے پہلے 4 اگست اس کو دلی طلب کیا گیا، پھر وہاں پر اس کو باضابطہ گرفتار کیا گیا۔ اب بھی بند ہے وہ، ہمارے وکیل لڑ رہے ہیں کیس، وہ بول رہے ہیں کہ نہیں آج کل پرسوں ہو جائے گا، ہمیں امید ہے آئے گا واپس، کیونکہ جوڈیشری پر ہمیں پورا بھروسہ ہے، اور ڈیموکریسی ہے، ڈیموکریسی میں ہر کسی کو بات کرنے کا حق ہے۔ انجینئر رشید صاحب بھی بات کہہ رہا تھا، ہم اگرچہ ان کی فیملی کی طرف جا رہے تھے، لیکن انفارچونیٹلی کہیں ریزن کی وجہ سے وہ سری نگر میں تھے، تو آپ تھوڑا سا ہمیں بتائیں، کیونکہ آپ یہاں ہی کے لوکل ہیں، کہ ان کی فیملی جو ہے کس ٹراما میں چلے گئے ہیں، کون سے مشکلاتوں کا سامنا کر رہے ہیں؟ دیکھ لیجئے ان کی فیملی پورا کشمیر ہے، وہ لوگ ہیں جو مصیبت میں ہیں، جو پریشان ہیں، جن کو بچوں کو پڑھانا ہے تو وہ انجینئر رشید صاحب سے مدد لیتے تھے، جن کو بیمار کا علاج کرنا ہو، اگر کہیں پر کوئی آفت آتی تھی، کوئی حادثہ ہو جاتا تھا، وہاں واحد ایک ہی اگر کوئی لیڈر تھا کشمیر میں، وہ انجینئر رشید صاحب، کیونکہ اس کا ایک جوائنٹ ایفرٹ ٹرسٹ چل رہا تھا، وہ اس میں سے ان کی مدد کرتا تھا، وہی جاتا تھا، لیکن وہ بھی پریشان ہے۔ لہٰذا اس کی فیملی صرف اس کے گھر والے نہیں ہیں، گھر والوں کو تو پریشانی ہوتی ہے، آپ دیکھ لیجیے اگر کوئی 5 دن 10 دن کہیں بند رہتا ہے تو ہر کسی کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اسی طرح انجینئر رشید صاحب کے گھر والے بھی پریشان ہیں، لیکن پریشان سارے وہ لوگ ہیں جن کو اس سے امید وابستہ تھی، مظلوم، یتیم، بیوہ، اور جو آپ دیکھ لیجئے جتنے بھی مستحق لوگ ہیں وہ مجبور، وہ پریشان۔ آپ کی کیا امید رہے گی، کب تک انجینئر رشید صاحب باہر آئیں گے، اور کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں آپ؟ ہمیں امید تھی کہ وہ جلدی آئے گا، لیکن ابھی لگ رہا ہے کہ ایک ریومر چل رہا تھا، ایک آفا تھی کہ وہ انجینئر رشید صاحب کو اور یاسین صاحب کو جلدی چھوڑا جا رہا ہے۔ آئے گا، ہمیں پتہ ہے، کیونکہ مسرت عالم صاحب کو بھی رہا کیا گیا، سرجان برکتی کو بھی چھوڑا، اور جو یہاں کے مین سٹریم لیڈر جتنے بھی تھے ان سب کو اپنے گھروں میں نظر بند رکھا تھا اور ان کو چھوڑا۔ انجینئر رشید صاحب ایک ہی ہے جو تہاڑ جیل میں، اس کے ساتھ جو باقی کشمیری بزرگ جوان جتنے بھی بند ہیں، ہم چاہتے ہیں، ہم اپیل کرتے ہیں آپ کی چینل کی وسادت سے، اپنے وزیر اعظم نریندر مودی جی سے، گृह منتری جی سے، اور اپنے LG منوج سنہا صاحب سے، جتنے بھی کشمیری بند ہیں ان کو رہا کیا جائے، جو 5 اگست کے بعد جن کو گرفتار کیا گیا، لہٰذا ان کو رہا۔ ان کے گھر والے پریشان ہیں، کئی ایسے بزرگ جیلوں میں بند ہیں جن کے گھروں کی حالت بہت خراب ہے۔ چلیے، بہت بہت شوکت صاحب، بہت بہت شکریہ ہمیں اپنا وقت دینے کے لیے، اور بہت بہت شکریہ ہماری چینل کے ساتھ بات کرنے کے لیے۔ تھینک یو۔